बादशाह की अकलौती बेटी को एक दिन जब अचानक महल के बाग में चहलकदमी करते हुए एक अजीब सी किताब मिली तो वो हैरान रह गई। किताब की जिल्द सोने की थी और इस पर नायाब जवाहरात जड़े हुए थे। लेकिन सबसे हैरत अंगेज बात यह थी कि किताब खोलते ही एक रोशनी सी चमकी और उसमें लिखे अल्फाज खुद ब खुद हवा में तैरने लगे। किताब के पहले सफ़े पर लिखा था, ये किताब सिर्फ उसके लिए है जो अपने दिल की सच्चाई तलाश करना चाहता है। शहजादी का तजस्सुस बढ़ गया और उसने किताब को मज़ीद पढ़ने का फैसला किया। जैसे ही वो किताब के अगले सफ़हात पलटने लगी, उसे ऐसा महसूस हुआ कि वो किसी दूसरी दुनिया में दाखिल हो गई है। बादशाह की इकलौती बेटी शहजादी निसा हमेशा अपने वालिद के शानदार महल में महफूज और मुतमईन ज़िंदगी गुजारती थी, मगर उस दिन जब वो महल के वसी बाग में चहलकदमी कर रही थी, एक अजीब सी चीज़ ने उसकी तवज्जो अपनी तरफ खींच ली। सरसब्ज़ झाड़ियों के दरमियान एक कदीम और पुरस्रार किताब नीम दबी हुई थी। किताब पर सोने की सुनहरी जिल्द थी जिस पर जवाहरात जगमगा रहे थे। उसकी उम्र का अंदाज़ा लगाना मुश्किल था, मगर उसका अंदाज और चमक ऐसी थी कि उसे नज़रअंदाज करना मुमकिन नहीं था। निसा ने झिझकते हुए किताब उठाई। जैसे ही उसने उसे छुआ, एक नरम सी गर्मी उसके हाथों में दौड़ गई और अचानक बाग के इर्द गिर्द की फ़ज़ा बदलने लगी। किताब के पहले सफ़े पर कुछ अल्फाज रोशनी के साथ उभरे, ये किताब उनके लिए है जो अपने वजूद का राज समझने का हौसला रखते हैं। निसा के दिल में अजीब सा खौफ और कशिश पैदा हुई। उसने इर्द गिर्द देखा लेकिन कोई नहीं था। फिर हिम्मत करके उसने किताब खोली। जैसे ही सफ़ा पलटा, एक रोशनी उसके चेहरे पर फैली और अचानक उसके कानों में एक गूंज सुनाई दी, जैसे कोई पुरस्रार आवाज़ उससे बात कर रही हो। शहजादी निसा, तुम्हारी ज़िंदगी सिर्फ महल की दीवारों तक महदूद नहीं, तुम्हारे अंदर एक ऐसा राज पोशीदा है जो दुनिया को बदल सकता है। निसा की आंखों में हैरत और खौफ के आंसू आ गए। कौन हो तुम? ये सब क्या है? उसने कांपती आवाज में पूछा। किताब के अल्फाज हवा में तैरने लगे और हर लफ्ज उसे माजी के भेदों, मुस्तकबिल की गहरी राहों और उसके दिल के छुपे हुए अरमानों की तरफ ले जा रहा था। जैसे ही वो सफ़हात पलटती गई, उसे अपने खानदान की एक ऐसी हकीकत का इल्म हुआ जो उसे कभी किसी ने नहीं बताई थी। वो हैरत और जज्बात के बवर में गुम थी। उसके दिल में सवालात उबलने लगे। क्या ये किताब उसे कोई इशारा दे रही है? क्या इसका मुकद्दर इस महल से बाहर कहीं छुपा हुआ है? निसा ने अपने आंसू पोंछे और अहद किया कि वो इस किताब के राजों को जानकर रहेगी, चाहे उसके लिए उसे अपने महल की आरामदा जिंदगी छोड़नी पड़े या दुनिया के खतरनाक रास्तों पर चलना पड़े। ये सिर्फ शुरुआत थी। आगे क्या हुआ? निसा ने क्या दरियाफ्त किया? क्या वो अपने दिल की सच्चाई तक पहुंच पाई? ये एक ऐसी कहानी बनने जा रही थी जो हमेशा के लिए याद रखी जाती। शहजादी निसा ने किताब को मजबूती से थाम लिया। उसके दिल की धड़कन तेज हो चुकी थी, जैसे किसी ने उसे एक ऐसी हकीकत के करीब ला खड़ा किया हो जिससे वो बेखबर थी। महल के बाग की हवा एकदम वजनी महसूस होने लगी थी और निसा को यूं लगा जैसे हर दरख्त, हर फूल और हर परिंदा उस किताब के राजों से वाकिफ है, मगर सब खामोश है। किताब के अगले सफ़े पर सोने के हरूफ में एक जुमला चमका, तुम्हारी किस्मत तुम्हारे खून में बहती है, मगर तुम्हारे फैसले उसे रोशन या तारीक बना सकते हैं। निसा के हाथ कांपने लगे। वो हमेशा से अपने वालिद के महल में एक नरम और महफूज ज़िंदगी गुजारती रही थी, लेकिन उस वक़्त इस जुमले ने उसके दिल में एक अजीब सी आग भड़का दी। क्या वो वाकई अपनी किस्मत को खुद बदल सकती थी? क्या वो महल की दीवारों से परे जा सकती थी? किताब के अल्फाज हवा में तहलील होने लगे और फिर अचानक एक शफाफ रोशनी ज़ाहिर हुई। रोशनी के अंदर एक शबीहा नमूदार हुई। ये एक खूबसूरत और पुरस्रार औरत की तस्वीर थी जिसके चेहरे पर सुकून और आंखों में गहरी उदासी थी। निसा, तुम मुझसे वाकिफ नहीं हो, लेकिन मैं तुम्हारे वजूद का हिस्सा हूँ। मैं तुम्हारी माँ हूँ। निसा की आंखें फैल गई। मेरी माँ? लेकिन मेरी माँ तो मेरी पैदाइश के वक़्त उसका गला रंध गया। वो जानती थी कि उसकी माँ के बारे में हमेशा एक पर्दा सा रखा गया था। बादशाह ने कभी भी उसके बारे में बात करना पसंद नहीं किया था और निसा ने कभी सवाल पूछने की हिम्मत नहीं की। शबीहा की आवाज़ गूंजी, सच्चाई वो नहीं जो तुम्हें दिखाई गई है,
تمہیں اپنے ماضی، اپنی جڑوں اور اپنی حقیقت کو جاننے کے لیے اس کتاب کے ہر لفظ پر اعتماد کرنا ہوگا، لیکن یاد رکھو یہ راستہ آسان نہیں ہوگا۔ یہ راستہ قربانی، وفاداری اور حوصلے کا مطالبہ کرے گا۔ نیسا کے دل میں بے شمار سوالات اٹھنے لگے۔ اگر یہ واقعی اس کی ماں کی روح تھی تو وہ کتاب میں کیوں قید تھی؟ بادشاہ اس کا باپ نے اسے ہمیشہ سے حقیقت سے دور کیوں رکھا؟ اور سب سے بڑھ کر یہ کتاب نیسا کو کہاں لے جا رہی تھی؟ کتاب کے اگلے صفحات پلٹتے ہی منظر یکسر بدل گیا۔ نیسا کو لگا جیسے وہ باغ میں نہیں بلکہ کسی قدیم جنگل کے بیچ کھڑی ہو۔ ہر طرف پرسرار سرگوشیاں سنائی دے رہی تھی، درختوں کے پتوں میں سرسراہٹ، ہوا میں جادوئی خوشبو اور زمین پر عجیب و غریب نشانیاں۔ کتاب کی ایک اور عبارت چمکی، تمہیں 3 آزمائشوں سے گزرنا ہوگا۔ پہلا، اپنے دل کے سب سے گہرے خوف کا سامنا کرنا۔ دوسرا، اپنی جان سے زیادہ عزیز کسی چیز کی قربانی دینا۔ اور تیسرا، ایک ایسا فیصلہ کرنا جو تمہاری زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ نیسا کا دل بوجھل ہو گیا۔ خوف اور تجسس کے ملے جلے جذبات اسے چکرا رہے تھے، لیکن ایک چیز واضح تھی، اب واپسی کا راستہ نہیں تھا۔ اس نے کتاب کو بند کیا اور اپنے آپ سے وعدہ کیا کہ وہ سچائی کے لیے کسی بھی حد تک جائے گی، چاہے اس کی قیمت کچھ بھی ہو۔ اس کے بعد نیسا نے اپنی جستجو کا آغاز کیا۔ وہ کون سی آزمائشیں تھیں جن کا سامنا اسے کرنا تھا؟ کیا وہ اپنے خوف پر قابو پا سکے گی؟ کیا وہ اپنے والد سے سچائی کا سامنا کر سکے گی؟ یہ سفر جو ایک کتاب سے شروع ہوا تھا، نیسا کے دل، روح اور تقدیر کو بدلنے والا تھا۔ دنیا میں ایک نیا باب لکھا جانے والا تھا، شہزادی نیسا کی کہانی جو صدیوں تک لوگوں کو حیرت و جذبات اور جرأت کی علامت کے طور پر یاد رکھی جائے گی۔ آخرکار نیسا نے ان تمام آزمائشوں کا سامنا کیا جو کتاب نے اس کے راستے میں رکھی تھی۔ اس نے اپنے خوف کو شکست دی، اپنی محبت کی قربانی دی اور اپنے دل کی سچائی کو گلے لگایا۔ ہر قدم پر اسے مشکلات اور چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، مگر اس کے عزم اور حوصلے نے ہمیشہ آگے بڑھنے کا حوصلہ دیا۔ جب وہ اپنی آخری آزمائش مکمل کر کے واپس محل پہنچی تو باغ کی فضا بدل چکی تھی۔ درختوں کے پتے خوشی سے سرسرا رہے تھے، پھولوں سے خوشبو کی نئی لہریں اٹھ رہی تھی اور محل کی ہر دیوار جیسے کسی خوشخبری کا گواہ بن رہی تھی۔ بادشاہ جو اپنی بیٹی کی ہمت اور قربانیوں کا سن کر تنگ رہ گیا تھا، نیسا کو دیکھ کر رو پڑا۔ نیسا نے اپنے والد کو گلے لگایا اور کہا، اب مجھے سمجھ آ گیا ہے کہ میری زندگی کا مقصد صرف محل کی 4 دیواری میں رہنا نہیں تھا۔ میں اس دنیا میں کچھ واپس دینا چاہتی ہوں، اپنی طاقت اور محبت کے ذریعے۔ اس دن سے نیسا نہ صرف اپنی سلطنت کی شہزادی رہی بلکہ عوام کے دلوں کی بھی شہزادی بن گئی۔ وہ ایک ایسی حکمران کے طور پر جانی گئی جس نے اپنے لوگوں کے لیے قربانی دی، ان کے ساتھ خوشیاں بانٹی اور ہر دل میں امید کی شمع روشن کی۔ نیسا کی کہانی نے ثابت کیا کہ سچائی اور محبت ہمیشہ فتح یاب ہوتی ہے، چاہے راستہ کتنا ہی کٹھن کیوں نہ ہو۔ یہی وہ لمحہ تھا جب نیسا نے آسمان کی طرف دیکھا، مسکرائی اور دل ہی دل میں شکر ادا کیا۔ وہ جانتی تھی کہ یہ صرف اختتام نہیں بلکہ ایک نئے خواب کی شروعات تھی۔